पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान दोबारा से प्रॉक्सी वॉर अबाउट टू बिगिन। आज इस्लामाबाद में एक बड़ा हमला हुआ है। इस सुसाइड बॉम्बिंग में कम से कम 1 दर्जन के करीब पाकिस्तानीज लॉस देयर लाइव्स और 3 दर्जन के करीब जो है वो इंजर्ड है। वाना कैडेट कॉलेज के अंदर इस टाइम ऑपरेशन जारी है। तो दिल्ली में जो कार बम अटैक हुआ जिसमें 10 के करीब लोग मारे गए, ये सारी लड़ियों को अगर आप देखें तो ये थ्रेड्स कनेक्ट हो रहे हैं। हमारी टॉक्स जो हैं इस्तांबुल में अफगानिस्तान और पाकिस्तान की वो फेल हुई। उसके फेलियर के बाद ये चीज़ नज़र आ रही थी कि अब पाकिस्तान को टारगेट किया जाएगा। इंडिया जो है वो अफगानिस्तान को एज प्रॉक्सी यूज़ करके पाकिस्तान के अगेंस्ट लॉन्च करना चाह रहा है। अस्सलाम वालेकुम, मैं जुल्किरन ताहिर। पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान 6 माह की एक तरह की सीज़ फायर के बाद दोबारा से प्रॉक्सी वॉर अबाउट टू बिगिन। आज इस्लामाबाद में एक बड़ा हमला हुआ है और इस सुसाइड बॉम्बिंग में कम से कम 1 दर्जन के करीब पाकिस्तानीज लॉस देयर लाइव्स और 3 दर्जन के करीब जो हैं वो इंजर्ड है। सिमिलरली DI खान में, डेरा इस्माइल खान में, वहाँ पे भी सिक्योरिटी जो है ऑफिशियल्स के ऊपर बॉम्ब अटैक है। 14 के करीब सिक्योरिटी ऑफिशियल्स उसमें इंजर्ड हैं और वाना कैडेट कॉलेज के अंदर इस टाइम ऑपरेशन जारी है और उसमें 3 जो सोल्जर्स हैं द लॉस देयर लाइव्स और इस टाइम वहाँ पे एक साइजेबल कैडेट मौजूद हैं जिनमें से हाफ ऑफ देम को रेस्क्यू कर लिया गया है। बाकी की रेस्क्यू की एफर्ट जारी हैं। वो भी टेरर अटैक है वहाँ पे। तो बैक टू बैक ये मामला सामने है। आज का ये रिएक्शन, कल दिल्ली में जो कार बम अटैक हुआ जिसमें 10 के करीब लोग मारे गए, तो उसके बाद आज इस्लामाबाद में बड़ा अटैक होना, फिर DI खान में और वाना में, तो ये चीज़ें, ये सारी लड़ियों को अगर आप देखें तो ये थ्रेड्स कनेक्ट हो रहे हैं। पाकिस्तान इंडिया जो है प्रॉक्सी वॉर में चले गए हैं और स्पेशली इंडिया जो है उसकी प्रॉक्सी अफगानिस्तान है। आज जो है पाकिस्तान ने भी इसको काफ़ी हद तक ऑब्वियस बना दिया कि इस्लामाबाद का अटैक और बाकी अटैक भी ये सारे जो है अफ़गानिस्तान से ओरिजिनेट हो रहे हैं और अफ़गानिस्तान के पीछे इंडिया है। और वही जो हम एंटिसिपेट कर रहे थे, मीन पाकिस्तान एंटिसिपेट कर रहा था कि अफ़गानिस्तान जो है, चूँकि सीज़ फायर तो है हमारी उसके साथ, लेकिन टेरर एक्टिविटी में जो है वो उस चीज़ को प्रमोट करेगा। चूँकि हमारी टॉक्स जो हैं इस्तांबुल में अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान की वो फेल हुई। उसके फेलियर के बाद ये चीज़ नज़र आ रही थी कि अब पाकिस्तान को टारगेट किया जाएगा और स्पेशली वो TTP के टेररिस्ट जो कि उसमें अफ़गानिस्तान के अंदर इस टाइम अपनी सेफ पनाहगाहों में मौजूद हैं, वो निकल के पाकिस्तान में हमला करेंगे और उसके बाद उनका यही मामला होता है कि वो वापस जाके अपनी सेफ हेवंस में जो है अपने लिए रेफ्यूज ढूंढते हैं। पाकिस्तान इस चीज़ के हवाले से तालिबान रजीम को कैटेगोरिकली कह चुका है एवरी नाउ एंड देन कि आपको ये अपनी जो सरजमीन है उसको इस्तेमाल नहीं होने देना, अदरवाइज़ यू वुड बी इन ओपन वॉर विद पाकिस्तान। तो बज़ाहिर यही लग रहा है कि ये कि अफ़गानिस्तान के साथ एक खुली जंग होने जा रही है पाकिस्तान की, और इंडिया जो है वो अफ़गानिस्तान को एज प्रॉक्सी यूज़ करके पाकिस्तान के अगेंस्ट लॉन्च करना चाह रहा है। और आज के ये 3 बड़े टेरर अटैक, टॉप ऑफ देम में इस्लामाबाद का, ये कोई छोटी बात नहीं है। और स्पेशली जब दिल्ली में कल बम ब्लास्ट हुआ है उसके बाद से भी बातें चल रही थी और एक इम्प्रेशन ये भी आ रहा है कि इंडिया उसका फौरी उधर से तवज्जो हटाने के लिए इधर इस्लामाबाद में थ्रू इट्स प्रॉक्सीज ये मामला कर रहा है। तो वेरी अलार्मिंग बेल फॉर पाकिस्तान सिक्योरिटी एजेंसीज कि इस टाइम पूरी तरह हालत जंग में है पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज, क्योंकि अफ़गानिस्तान की तरफ से कोई लेटअप, हमें कोई रिलीफ नज़र नहीं आ रहा। उसमें यही लगता है कि हम कॉन्स्टेंट वॉर में जाएंगे और शायद वंस फॉर ऑल अफ़गानिस्तान के मामला को भी पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस को देखना होगा। अफ़गानिस्तान जो है वो बैक ऑफ करने के बिल्कुल मूड में नहीं लग रहा, क्योंकि उसको जो पीछे से शय दी जा रही है इंडिया की जानिब से, वो है मेन चीज़। और इंडिया एक लाइक वुंडेड एनिमल, जो 4 दिन की जंग मई के महीने में हुई, पाकिस्तान ने उसको एक बहुत बुरी शिकस्त से दोचार किया। एम्बैरेस्ड है पूरी दुनिया के आगे इंडिया, और इवन इंडिया के जो अक्रॉस द ग्लोब ताल्लुकात हैं स्पेशली विद अमेरिका, वो भी नीचे गए हैं। और
اور ہر طرح سے اکنامکلی بھی ہٹ ہوا ہے انڈیا. تو کوئی نہ کوئی راستہ ڈھونڈ رہا ہے. ابھی پہلے DGISPR نے کہا تھا کہ سمندر کے راستے کراچی والی جانب پہ کوئی موڈ ہے اس کا کوئی مس ایڈونچر کرنے کا انڈیا کا. سملرلی اب یہی چیزیں لگ رہی ہیں کہ ادھر شاید ایک طرف وہ معاملہ دیکھیں اور دوسری طرف یہ افغانستان کے تھرو اب اسلام آباد آپ کا پاکستان کا کیپٹل ہے اور یہاں پہ اٹیک ہونا آج جو ہے یہ نتھنگ شارٹ آف اے بگ الارمنگ بیل. اس میں تو سب کے کان کھڑے ہو جانے چاہیے کہ کیا سین بننے جا رہا ہے اس ٹائم پاکستان کے اندر. اور دوسری جانب جو پاکستانی گورنمنٹ کو بھی جو نیڈ آف دا آر ہے وہ پوری قوم کو انڈر ون بینر ایک امبریلا کے نیچے کھڑا کر کے مین پولیٹیکل رینکس میں یونٹی لائیں, کیونکہ وار اگینسٹ ٹیررزم ہمیشہ جیتی جاتی ہے جو آپ ساری عوام کو ایک صف میں ایک جگہ اس میں یونٹی پیدا کرتے ہیں. آن ٹاپ آف دیٹ آپ کو اس میں پولیٹیکل پارٹیز کو سب کو یونائٹ کرنا ہوتا ہے اور ایک نیریٹو کے ساتھ اس وار میں جانا ہوتا ہے. اس میں شہباز شریف کی گورنمنٹ پوری طرح لیگنگ بیہائنڈ اور اس میں دیکھنا ہوگا. اور دوسری جانب باتیں اب دس از دا ٹائم کہ محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ اتنے زیادہ اوور برڈن ہے, PCB کے چیئرمین ہیں, ایوری ناؤ اینڈ دین کبھی ایشیا کپ ہے تو کبھی اور سیریز چل رہی ہیں ساؤتھ افریقہ, کبھی ان کو ٹیسٹ کا ٹیم کو دیکھنا پڑتا ہے, کبھی ٹیسٹ کے کپتان کو اوپر نیچے کرنا پڑتا ہے. اس بیچارے کو شان مسعود کو پچھلے دن انہوں نے انٹرنیشنل کرکٹ کا ڈائریکٹر بھی بنایا, ابھی وہ پاکستان کرکٹ ٹیم ٹیسٹ کا وہ بھی ہے. وہ سارے معاملات محسن نقوی دن رات دیکھتے ہیں. پھر ٹیسٹ کے بعد ون ڈے کی طرف آتے ہیں. محمد جو ہے رضوان کو وہ فارغ کیا, جن کی رپورٹ ظاہر ہے بہت رپورٹس پڑھتے ہوں گے, بیچاروں پہ اتنا برڈن ہے کہ انہوں نے کہا ٹیم اچھا پرفارم کرے. شہنشاہ افریدی کو لے کے آئے تاکہ ٹیم پرفارم کرے, اور ٹیم نے سیریز جیت کے بھی دی. اب T20 میں سلمان علی آغا ہیں, آل دو بری پرفارمنس 3 مرتبہ مار کھائی انڈیا سے سلمان علی آغا کی ٹیم نے ایشیا کپ میں, لیکن اس کے بعد بھی اب کافی سوچ بچار کے ساتھ اتنا برڈن ہے محسن نقوی کے اوپر کہ کیا کریں. اور ابھی وہ یہ برڈن اپنی طرف چل رہا تھا اور پاکستان اور سری لنکا کا آج میچ جاری ہے, اس کے اوپر بھی پورا دھیان دے کے رکھے ہوئے تھے. تو اسلام آباد کے اندر سوسائڈ بمبنگ ہو گئی اور محسن نقوی انٹیریئر منسٹر ہیں, ان کو اس کے بعد بتایا کہ وہ بھائی ہم انٹیریئر منسٹر ہیں, وہ بھاگم بھاگ ادھر گئے کہ بھائی میں نے اس کے معاملات بھی دیکھنے ہیں اور اسٹیٹمنٹ بھی ایشو کرنی ہے. وانا میں اٹیک ہے, DI خان میں اٹیک ہے, ادھر کی اسٹیٹمنٹ الگ ایشو کر رہے ہیں. یار اتنی ننھی سی جان کے اوپر اتنا وزن ڈالا ہوا ہے. شہباز شریف صاحب آپ خیال کریں, پرائم منسٹر ہیں, آپ کو پرائم منسٹر کے ساتھ اگر پریزیڈنٹ بھی بنا دیا جائے یا اور بھی ایک عہدہ دے دیا جائے, آپ کیسے کریں گے؟ تو سملرلی آپ اپنے کیبنٹ ممبر کا خیال کریں, کوئی یا تو ان کو انٹیریئر منسٹری پر ہی رہنے دے PCB چیئرمین شپ کے لیے, اور کسی کو کر لیں. آپ کے بڑے بھائی اس ٹائم جاب لیس ہیں, نواز شریف, ان کو دے دیں. کرکٹ کا شوق بھی ہے, جم خانہ میں کھیلتے رہے ہیں, وہ PCB کے چیئرمین بن جائے تو وہ میرا خیال ہے ایک اچھی ٹیم زیادہ اچھی بنا لیں گے. کافی ٹائم ہے ان کے پاس. تو میرا خیال ہے کہ محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ اس ٹائم فلی اوور برڈن ہے, ان کے لیے خیال کرنا چاہیے. وی ڈونٹ نو کہ اتنی زبردست انٹیریئر منسٹری کے معاملات اتنے زیادہ مشکلات کا شکار ہیں اس ٹائم, کیونکہ پاکستان حالت جنگ میں ہے اور انٹیریئر منسٹری بھی حالت جنگ میں ہی ہوتا ہے اور PCB بھی حالت جنگ میں ہوتی ہے. تو آئی ڈونٹ نو کہ ان کو صبح بریک فاسٹ یا لنچ یا ڈنر میں کسی کچھ بھی کھانے پینے کا بھی ہوش رہتا ہوگا. اتنی بڑی اسائنمنٹ ان کے کندھوں کے اوپر جو ہے وہ ڈال دی ہے. تو شہباز شریف صاحب آپ خیال کریں کچھ, آپ کو بالکل ان کا خیال کرنا چاہیے. اور اب آج کی جو اتنا بڑا سوئسائڈ اٹیک ہے اسلام آباد کی سیکیورٹی کے حوالے سے, انٹیریئر منسٹری کے پاس ہوتی ہے یہ ساری سیکیورٹی. انٹیریئر منسٹر رسپانسبل فار سیکیورٹی آف اسلام آباد. تو آپ کے پاس اگر آپ کے اپنے اس ٹائم بیٹے جو ہیں حمزہ شہباز, ہی از ڈوئنگ نتھنگ, وہ بھی ایک طرح کے جاب لیس ہیں, ان کو آپ بنا دیں اور کچھ نہیں, اس کا چارج دے دیں انٹیریئر منسٹری کا, وہ کر لیں گے. فوکسڈ جاب ہے نا یہ, ایک ان کا ایک پوری کی پوری نظر اس کے اوپر ہوگی. کرکٹ کے معاملات کچھ بھی ہوتے رہیں, کوئی اس میں جوئے کی شکایات آ رہی ہیں, کوئی باقی چیزیں آ رہی ہیں, تو ان سے تو ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہوگا. محسن نقوی صاحب PCB بھی آرام سے کنسنٹریٹ کر سکتے ہیں, یا پھر ایسا کر لیں گے ان کو انفارمیشن منسٹری پورا کر لیں, جیسے میں نے بتایا PCB آپ نواز شریف صاحب کو دے دیں. کچھ نہ کچھ تو اس میں سلسلہ کریں. اٹس امپورٹنٹ فار دا کنٹری. دس از دا ٹائم. جو بھی اس میں طاقتور حلقے ہیں ان کو سوچنا ہوگا کہ ہمیں اس فل ٹائم
फुल टाइम डेडिकेटेड इंटीरियर मिनिस्टर रिक्वायर्ड है, और सिमिलरली पीसीबी के लिए फुल टाइम डेडिकेटेड पीसीबी चेयरमैन। तो डंक टपाओ काम जो है बहुत हो गया, इस पे हवाले से ज़रा रिफ्लेक्ट कर लें। ऊपर जो बैठे हुए हैं इसको देख रहे हैं चीज़ों को, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। आज की इस्लामाबाद की बॉम्बिंग के हवाले से हमने ना सिर्फ अफगानिस्तान को जवाब देना, हमने इंडिया को भी जवाब देना है। तो हमें तगड़ा किस्म का फुल टाइम मिनिस्टर चाहिए इसके ऊपर। बाकी तो सिक्योरिटी इदारे कर ही रहे हैं सारे मामला।